दोस्तों, इंडिया को बहुत बड़ा नुकसान हुआ है इस जंग के अंदर। इंडिया को अपने फौजी गजा के अंदर भेजना बहुत महंगा पड़ा है। बहुत नहीं, बहुत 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 ज्यादा महंगा पड़ा है, क्योंकि इंडिया को रोका गया था कि आप अपने फौजी गजा के अंदर इसराइल के साथ ना भेजो, लेकिन उसने भेजे हैं। अब उनको मजा चखाया जा रहा है और कितने फौजी मारे गए वो आपको बताऊंगा। और इसके अलावा एक वो वीडियो आपको दिखाऊंगा जो मेरा दावा है आपने इससे पहले नहीं देखी होगी। दुनिया की नंबर 1 फौज का दावा और छुपना जाके बावर्ची खाने में, वॉशरूम के अंदर, वो वीडियो सामने आई है। इसके अलावा एक ऐसी धमाकेदार वीडियो आपको इस वीडियो के अंदर 4 ऐसी धमाकेदार वीडियोस दिखाऊंगा, आपका दिल खुश हो जाएगा। सबसे पहले आपको इंडिया की खबर, अच्छा ये खबर पढ़िए जरा। जो इंडिया के लोग हैं, अब मैं आपको थोड़ा सा पहले ये तस्वीर दिखा देता हूं, ये जरा देखिए। ये इंडिया के ही चैनल ने ये ब्रेकिंग न्यूज़ दी है, ये आप देख सकते हैं। ये इंडियन फौजी गए इसराइल के, देखें मुस्लिम दुश्मनी के अंदर इंडिया को नहीं जाना चाहिए था। ये जंग मिडिल ईस्ट की छोटी जंग नहीं है, ये बहुत बड़ी जंग है। इस बंदे को, जो मोदी है, इसको समझना चाहिए था कि ये गलत फैसला है गजा के मुसलमानों के खिलाफ अपने बंदों को भेजना। अब चख लिया ना मजा। अब बंदे कितने हैं? 215 इंडियन सिटीजन हैव ज्वाइंड इसराइली मिलिट्री सिंस द स्टार्ट ऑफ वॉर ऑन गजा इन अक्टूबर 2023। यानी अक्टूबर 2023 में जब ये वॉर शुरू हुई, तब 215 इंडियंस ने इस इसराइली फौज को ज्वाइन किया। अब आपको ये बताता हूं कि उनकी शैतान के साथ जो मीटिंग फिक्स हुई है, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक ये वीडियो दिखा देता हूं। आप पहले ये वीडियो देखिए, उसकी डिटेल आपको बाद में बताता हूं। बल्कि पहले आपको मैं ये देखिएगा वीडियो। दावा है नंबर 1 फौज का, लेकिन छुपना है किसके अंदर? बावर्ची खाने के अंदर। ये देखिए, ये वीडियो नंबर आ गई है जनाब। ये छुप के बैठे हुए हैं अपनी जान बचाने के लिए कि कहीं मुजाहिदीन उनकी जान के दर पे ना हो जाएं। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, एंड तक लाजमी देखिएगा। इसमें आपको मैंने बड़ी वीडियोस दिखानी है। ये देखिए गौर से, ये छुप के बैठे हुए हैं जनाब उसके अंदर, ताकि मुजाहिदीन जो हैं वो उन तक पहुंच ना पाएं। ये देखिए, किचन के अंदर छुप के बैठी हुई है दुनिया की नंबर 1 फौज का दावा करने वाली ये इसराइली फौज। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, जंग अब फैसला कुन मरहले में दाखिल हो चुकी है। इसके अलावा आपको जरा मैं वो वीडियो दिखाता हूं, ये जो आपने नहीं देखी होगी। ये है जनाब, जासूस ड्रोन तैयारे के ऊपर कब्जा किया है और इसके अंदर हसास और बड़ी जबरदस्त इंफॉर्मेशन मिली है इसराइल के बारे में, और जनाब इसकी वीडियो भी जारी कर दी गई है। अब तक 60 इस तरह के ड्रोन तैयारे पकड़े जा चुके हैं। ये आप देखिए जरा ड्रोन तैयारा, मैं आपको इसकी वीडियो, ये देखिए। ये हैं वो खतरनाक ड्रोन तैयारे जिनके अंदर बड़ी खुफिया मालूमात अब मुजाहिदीन के पास आई, और मुजाहिदीन सही उस इंफॉर्मेशन का इस्तेमाल करते हुए अब उसको निशाना बना रहे हैं। मैं आगे बढ़ने से पहले, अगली वीडियोस दिखाने से पहले एक रिक्वेस्ट आपसे लाजमी करूंगा कि आपने दुआ लाजमी करनी है कि या अल्लाह पाक इस वक्त जितने लोग गजा के अंदर मुश्किलात का शिकार हैं उनकी मुश्किलात को दूर कर दे। आमीन आपने लाजमी लिखना है। और जो शहीद हो गए, अल्लाह उनके दर्जात को बुलंद करे, अपने कुर्ब जवार में जगह अता फरमाए। आमीन आप लाजमी लिखिएगा। वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। अच्छा, आगे चलता हूं मैं जरा। आपको इंडियंस वाली खबर मैं आपको एंड पे देता हूं, इंडिया को क्या करना चाहिए था जो इंडिया ने नहीं किया। अब इसराइल और जनूबी अफ्रीका के दरमियान जो है कशीदगी बहुत बढ़ चुकी है। आपको पता है जनूबी अफ्रीका ने ICJ के अंदर, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के अंदर, उस केस में बहुत बड़ी कामयाबी मिली है। आज नेल्सन मंडेला कब्र के अंदर खुश हो रहा होगा कि वाकई जनूबी अफ्रीका ने उसके नज़रिए के ऊपर अमल किया है, और उनके जनाब तमाम परवाज़ें इसराइल ने जनूबी अफ्रीका के लिए बंद कर दी हैं। और इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप परवाजें बंद कर दो। पहले इसराइल के अंदर परवाजें जाती कौन सी हैं? पहले उनकी बंदरगाह के ऊपर जहाज कितने जाते हैं, अब तो सब बंद हो चुका है। 1 बिलियन शेकल का डेली बेसिस पर नुकसान हो रहा है। 72 बिलियन डॉलर्स, मिलियन नहीं बिलियन डॉलर्स का नुकसान हुआ इसराइल को इस जंग के अंदर। अभी मजीद होना है, अभी आप देखते जाइए। अब जनाब ये एक बहुत जबरदस्त पैगाम मैंने आप तक पहुंचाना है। अब ये पैगाम जनाब हमास ने जारी किया है
اور یہ جو یہودی قیدی جو 7 اکتوبر سے اب تک مجاہدین کے قبضے کے اندر ہیں، ان کے لیے یہ پیغام جاری کیا ہے۔ جو بندہ عبرانی زبان کو سمجھتا ہے اس کو سمجھ آ گئی ہوگی، لیکن میں آپ کو ذرا اس کی آسان جو ترجمہ اس کا ہے وہ آپ کو بتاتا ہوں۔ اس پر لکھا ہوا ہے کہ اگر اسرائیل نے غزہ پر حملے جاری رکھے تو ایک دن سارے اسرائیلی قیدیوں کی اسرائیلی بمباری میں ہلاکت کی خبر آ سکتی ہے۔ اب یہ نیا پیغام ہے اور اس کو بتا دیا ہے کہ جناب اب تو تیار ہو جا ہر طرح سے۔ اچھا جی، اب ایک اور خبر میں نے آپ کو دینی ہے، یہ خبر بھی بہت امپورٹنٹ ہے۔ اسرائیل نے ساؤدرن لیبنان کے اندر وار چھیڑی ہے، اس کا بھی اس کو بہت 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 نقصان ہونے والا ہے۔ یہ دیکھیے ساؤدرن لیبنان کی یہ بالکل بارڈر کے اوپر یہ فوجیں تیار کھڑی ہیں اپنے ٹینک گولے بارود لے کے، اور اسرائیل اب ان کو نظر بھی نہیں آ رہا ہے۔ جنگ 3 طرح کی تھی۔ نمبر 1 جو جنگ ہے وہ فضائی حملے اسرائیل نے کیے، نمبر 2 کے اوپر زمینی جنگ، اب نمبر 3 کے اوپر سمندری جنگ ہے۔ اب سمندری جنگ کے اندر امریکہ کو شکست ہو گئی، برطانیہ کو شکست ہو گئی، اسرائیل کو شکست ہو گئی، پورے ویسٹ کو شکست ہو گئی۔ جیتا کون؟ ون اینڈ اونلی یمن۔ اب دوبارہ بارڈرز کے اوپر جنگ شروع ہونے لگی ہے۔ اب رشیا اس کے اندر بہت امپورٹنٹ کردار ادا کر سکتا ہے، چائنا اس کے اندر بہت امپورٹنٹ کردار ادا کر سکتا ہے اگر وہ ادا کرنا چاہیں تو۔ ویسے تو چائنا اور رشیا غزہ کے مجاہدین کے ساتھ ہیں، وہ اسرائیل کے ساتھ کبھی بھی نہیں ہے، کیونکہ امریکہ اسرائیل کے ساتھ ہے تو دشمن کا دشمن دوست ہوا نا۔ تو اس لیے دشمن کون ہے اسرائیل کا؟ مجاہدین۔ دشمن کا دشمن دوست ہوا اسرائیل کا۔ اچھا، اب جو امپورٹنٹ چیز ہے، اس میں ایک بڑی اس میں ڈیولپمنٹ آنے والی ہے اس جنگ کے اندر۔ وہ ڈیولپمنٹ کیسے آنے والی ہے؟ وہ جو نیٹو کی فورسز ہیں، وہ 90,000 جو بندہ ہے، وہ اب ان کا فلائی کرنے سے پہلے وہ ٹھس ہو چکے ہیں۔ یقین کیجئے وہ ٹھس اس لیے ہوئے ہیں، میں آپ کو ویڈیو دکھاتا ہوں۔ یہ اب لوگ اب غزہ کے اندر، خان یونس کے اندر اس طرح سے اسرائیلی فوج کو بھاگنا پڑے گا، یہ آج تک اسرائیلی فوج نے نہیں سوچا ہوگا۔ یہ ویڈیو دیکھ لی، یہ لوگ ان کے پیچھے ہیں، ان کے ٹینک کے پیچھے ہیں۔ یہ پوری ویڈیو آپ ذرا غور سے دیکھیے گا لازمی، اور وہ یہاں سے بھاگنے پر مجبور ہو گئے۔ یہ ویڈیو غالباً پلے نہیں ہوئی، میں آپ کو پلے کر کے دکھا دیتا ہوں۔ یہ دیکھیے، میگاٹرون ایک میڈیا آؤٹ لیٹ ہے، اس نے یہ جاری کی ہے، خان یونس کا یہ علاقہ ہے۔ یہ دیکھیے، اب کہتے ہیں کہ اب 26,000 لوگوں کی شہادتوں کے بعد ابھی بھی اتنا جذبہ ہے کہ جناب ہم مزید 115 دن جنگ یہ لڑ سکتے ہیں، اور اسرائیل کی اب یہ کیپیسٹی نہیں ہے کہ وہ مزید 115 دن یہ جنگ لڑ سکے۔ یہ دیکھیے، اینڈ کے اوپر میں آپ کو تھوڑا سا انڈیا کا بتا دوں، انڈیا نے بہت غلط فیصلہ کیا ہے۔ انڈیا کو نہیں چاہیے تھا اس جنگ کے اندر کودنا۔ اب انڈیا مزہ چکھ لے اس جنگ کے اندر۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جو 215 ہے اس میں سے بھی 4 مارے گئے ہیں۔ یہ 215 کے 215 بھی مارے جائیں گے اگر ان کو واپس انڈیا نہیں بلائے گا تو۔ یہ ویسے تو اسرائیل کی فوج کے اندر شامل ہو چکے ہیں، لیکن ہیں تو بیسیکلی انڈین سٹیزن۔ ان کو واپس اگر بلائے گا تو انڈیا کے لیے فائدہ ہوگا، اس پورے سب کانٹیننٹ کے لیے فائدہ ہوگا۔ اگر اس طرح سے سب کانٹیننٹ کی فوجیں وہاں پہ لڑنے لگ گئیں تو پھر یہ جنگ آپ کے گھر تک بھی آ سکتی ہے۔ یہ انڈیا کو بھی ایک بہت واضح پیغام ہے۔ اس ویڈیو کو